वज़ीर-ए-आज़म ने आलमी फोरम में अफगान सरजमीन से होने वाली दहशतगर्दी का मामला उठा दिया। शहबाज शरीफ का तुर्कमानिस्तान के दारुल हुकूमत अशकाबाद में फोरम से खिताब। कहा, दहशतगर्दी का नया खतरा अफगान सरजमीन से है। आलमी बरादरी तालिबान पर दबाव डाले। पाक अफगान जंगबंदी अब भी नाजुक सूरत हाल में है। नफरत और तनाज़ात ने दुनिया को तारीकी में धकेल रखा है। आज अमन की फाख्ता को दोबारा परवाज देने की जरूरत है। तनाज़ात का पुरअमन हल पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी उसूल है। रूसी सदर प्यूटन भी शहबाज शरीफ के गर्विदा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की रूसी सदर प्यूटन से गैर मामूली मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने इंतहाई गर्मजोशी से मुसाफा किया। दोनों रहनुमा देर तक एक दूसरे का हाथ थामे खड़े रहे। अहम आलमी और इलाकाई मामलात पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ तुर्कमानिस्तान में भी मरकज़े निगाह बन गए। वज़ीर-ए-आज़म की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दवान से मुलाकात। पाक तुर्किया तारीखी और गहरे बरादराना ताल्लुकात की अहमियत का इयादा किया। शहबाज शरीफ का रवाबत मजीद मुस्तहकम करने का अज़्म। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली और किर्गिज़ सदर ज़ापारूफ से गैर रस्मी मुलाकात की। शहबाज शरीफ का अशकाबाद में यादगार गैर जानिबदारी का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म ने यादगार पर फूल रखे। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार भी अशकाबाद में मुतहरिक नजर आए। मुख्तलिफ ममालिक के हम मनसूबों से अहम मुलाकातें की। ईरानी वज़ीर दाखिला इब्बास अराक्ची से मुलाकात में तिजारत, राब्ताकारी और अवामी रवाबत को बढ़ाने पर बातचीत की गई। तुर्क वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का अज़्म। उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और किर्गिज़िस्तान के वज़राए ख़ारजा से भी मुलाकात की। ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। मजीद टैक्स लगाने का मंसूबा तैयार। पाकिस्तान ने कर्ज प्रोग्राम के लिए IMF की सख्त शराइत मान ली। बिजली, गैस और फ्यूल समेत तवानाई के शोबे में कोई सब्सिडी नहीं दी जाएगी। सूबे नए RLNG के लिए इजाफी बैरूनी मुआहदे नहीं कर सकेंगे। शुगर सेक्टर को हुकूमती कंट्रोल से आज़ाद करना होगा। सूबाई हुकूमत गंदम की इमदादी कीमतें भी मुकर्रर नहीं कर सकेंगी। चारों सूबे यकसा शरह सेल्स टैक्स नाफिज करेंगी। फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स पर एक्साइज ड्यूटी 5% बढ़ाने के इजाफी टैक्स इकदामात शामिल। NFC अवार्ड भीख नहीं, ये तो हक है। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्दिस्तान को NFC अवार्ड के तहत फंड्स मिलने चाहिए। नवाज शरीफ की गिलगित बल्दिस्तान और आज़ाद कश्मीर की पार्टी क़यादत से गुफ्तगू। कहा, पंजाब को तरक्की याफ्ता सूबा बना दिया। मंसूबे तेजी से मुकम्मल हो रहे हैं। मुल्क भर से लोग इलाज के लिए पंजाब आते हैं। सबको सुना जाएगा। टिकट्स मेरिट पर दिए जाएंगे। चाहते हैं गिलगित बल्दिस्तान और आज़ाद कश्मीर में नून लीग जीते। मुल्क की सालबियत के खिलाफ चलने वालों के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। बिलावल भुट्टो का दो टोक ऐलान। पीपल्स पार्टी जमहूरी सियासी जमात है जिसने अवामी खिदमत का बीड़ा उठाया है। बिलावल भुट्टो का दौरा लाहौर, पार्लियामेंटेरियंस, टिकट होल्डर से मुलाकातें, कारोबारी शख्सियात, वकला, सीनियर सहाफ़ियों और तलबा यूनियन समेत कारकुनान से भी मुलाकातें। बिलावल ने गवर्नर पंजाब की सूबे के अवाम और पार्टी के लिए भरपूर खिदमात को सराहा। बल्दियाती इंतखाबात में मुखालिफिन को टफ टाइम देने की हिदायत। हालिया बहरान की जड़ें फैज़ हमीद के इक़दामात से मिलती हैं। फैसले से साबित हो गया कोई कानून से बालातर नहीं। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, फैज़ हमीद ने रियासती ओहदा ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल किया। बानी PTI ने फौज में तकसीम पैदा करने की कोशिश की। फैज़ हमीद सियासी जोड़ तोड़ के मुर्तकिब पाए गए। कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में कौमी उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस। मुफ्ती अब्दुल रहीम का पाक फौज से मुकम्मल इजहार यकजहती। अस्करी क़यादत को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। हाफिज ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि वतन की सरहदों की हिफाजत, सिपा सालार और नजरिए की हिफाजत उलमा कराम ने कर दी है। अल्लामा शबीर हुसैन की पाक फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों की भरपूर मजम्मत। अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी ने कहा कि फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने मार्का हक में तारीखी फतह हासिल की।
سمیت شواہد کے ساتھ بانی کے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار ہیں سینیٹر فیصل وابڈا کا دعویٰ، بولے یہ شکنجہ یہاں رکے گا نہیں بلکہ یہ تو ابتدا ہے، بانی اور تحریک انصاف والوں کے لیے عذاب آنے والا ہے۔ پی ٹی آئی اب صرف سوشل میڈیا کی جماعت رہ گئی ہے، نفرت اور انتشار کے خلاف 1 انچ کی گنجائش نہیں۔ وزیراعظم کا محسن نقوی اور ان کی ٹیم بہترین کارکردگی پر خراج تحسین۔ برسلز میں محسن نقوی اور یورپی یونین کے کمشنر کے درمیان پیش رفت قابل غور ہے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان تارکین وطن سے متعلق نمایاں پیش رفت پر خوشی ہوئی۔ انسانی اسمگلنگ روکنے کی ہماری کوششوں کو برسلز اور لندن میں سراہا گیا۔ فریقین نے باہمی دلچسپی کے شعبے میں تعاون کے فروغ کے لیے تعمیری ملاقاتیں کی۔ وزیر داخلہ اور ان کی ٹیم کی کارکردگی قابل تعریف ہے۔ پاکستان اور عراق کے وزرائے داخلہ کی برسلز میں اہم ملاقات، پاک عراق تعلقات اور زائرین کی سہولت کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی کا زائرین کے لیے بھرپور تعاون اور روایتی میزبانی پر عراقی حکومت اور عوام سے اظہار تشکر، کہا پاکستانی زائرین کی سلامتی، عزت اور سہولت حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ عراق جانے والے زائرین کو مقررہ مدت سے زائد قیام کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ پنجاب میں ٹرانسپورٹرز کا ہڑتال ختم کرنے کا اعلان، حکومت کے ساتھ معاملات طے پا۔ ٹریفک جرمانوں اور مقدمات کے اندراج کے باعث 5 روز سے ہڑتال کی جا رہی تھی۔ مارکیٹوں میں اشیاء ضروریہ کی قلت پیدا ہو رہی تھی۔ پنجاب میں ٹریفک کی خلاف ورزیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، محکمہ ایکسائز نے ریکوری کا نیا ریکارڈ بنا دیا۔ صرف ایک ہفتے میں 1 ارب 19 کروڑ 13 لاکھ روپے کی تاریخی ریکوری کر لی۔ بغیر نمبر پلیٹ اور بغیر ٹوکن گاڑیوں کے باعث ریکوری میں اضافہ ہوا۔ پچھلے سال صرف 46 کروڑ 14 لاکھ کی ریکوری ہوئی تھی۔ پنجاب کے دل میں آلودگی نے گھر کر لیا، فضا زہریلی رہنے لگی۔ لاہور آج بھی آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست، شرح 442 ریکارڈ کی گئی۔ سول سیکریٹریٹ 901، جوہر ٹاؤن میں شرح 844 ریکارڈ۔ لاہور میں اسموک کی صورتحال برقرار رہے گی، شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی۔ گلگت بلتستان اسمبلی کے عام انتخابات 24 جنوری 2026 کو ہوں گے۔ صدر پاکستان آصف زرداری نے شیڈول کی منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ متعلقہ اداروں کو انتخابی تیاریوں کی ہدایات جاری کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے نیدرلینڈز کے سفیر کی ملاقات، اعلیٰ تعلیمی اداروں، ٹیکنیکل ٹریننگ، واٹر مینجمنٹ، تعلیم اور تحقیق میں ڈچ تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ مریم نواز نے ڈچ کمپنیز کی پاکستان میں موجودگی کو سرمایہ کاروں کا اعتماد قرار دیا۔ امریکہ اور وینزویلا کے درمیان کشیدگی میں اضافہ، امریکہ نے وینزویلا کے قریب سے پکڑا گیا تیل ضبط کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ٹرمپ نے وینزویلا کے خلاف زمینی کارروائی کا عندیہ دے دیا۔ امریکی صدر کا کہنا ہے وینزویلا سے ہونے والی منشیات اسمگلنگ کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ T20 ویمنز انڈر 19 میں بنگلہ دیش کے خلاف فتح، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے قومی ٹیم کو مبارکباد دی، کہا پاکستانی ٹیم نے بہترین کارکردگی دکھائی، بنگلہ دیش کو ہوم گراؤنڈ پر شکست دی، بنگلہ دیش کے خلاف سیریز میں فتح ٹیم ورک کا نتیجہ ہے۔ پاکستان سپر لیگ کا دوسرا انٹرنیشنل روڈ شو کل نیو یارک میں ہوگا۔ کرکٹ کے ساتھ شائقین کے لیے میوزک اور تفریحی پروگرامز بھی پیش کیے جائیں گے۔ پی ایس ایل روڈ شو کا مقصد بین الاقوامی سرمایہ کاروں سے رابطہ اور انہیں لیگ کی جانب راغب کرنا ہے۔ نیو یارک روڈ شو میں شرکت کے لیے قومی کرکٹرز امریکہ روانہ، سلمان علی آغا، شان مسعود شامل، سعود شکیل، سائم ایوب اور ابرار احمد بھی پی ایس ایل نیو یارک روڈ شو کا حصہ ہوں گے۔ سابق کپتان رمیز راجہ اور گلوکار علی ظفر نیو یارک پہنچ چکے، سابق کپتان وسیم اکرم بھی شریک ہوں گے۔ اور اداکار الیاس کشمیری کو مداحوں سے بچھڑے 18 برس بیت گئے۔ الیاس کشمیری نے کئی برس تک پاکستانی سلور سکرین پر راج کیا، ہیرو سے لے کر ویلن اور منچلے نوجوان سے لے کر بوڑھے جاگیردار تک ہر رول میں ڈھلنے کی کوشش کی۔